अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहसिन अली ताज और मैं हूं अब्दुल समद। आज हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं, उसका ताल्लुक है बिजनेस से। बिजनेस किस तरह स्टार्ट किया जाए, क्या स्ट्रैटेजी अप्लाई की जाए कि हमारा बिजनेस जो है वो नाकामयाबी की तरफ ना जाए बल्कि दिन ब दिन जो है वो तरक्की करे। इसके लिए कुछ तरीक़ेकार, कुछ स्ट्रैटेजी चाहिए होती हैं, मैथडोलॉजी चाहिए होती हैं, जो कि अगर अपना ली जाए तो मेरे ख्याल से किसी भी बिजनेसमैन को इतना नुकसान ना हो। ख़ास तौर पे हम जो बात कर रहे हैं वो छोटे बिजनेसमैन जो कि जॉब से बिजनेस की तरफ आना चाहते हैं। तो अब्दुल समद करार साहब, मैं आपसे सबसे पहले इस सवाल से शुरू करूँगा कि एक आदमी जिसने सारी उम्र जमा करने में ही सारी उम्र लगा दी, ठीक है, और जाहिर है वो उसके लिए मैटर करती है, वो मनी, वो पैसा जो भी उसके पास है वो उसके लिए मैटर करता है। वो सबसे पहले तो ये बताइए कि वो इतना बड़ा रिस्क क्यों ले? देखिए, सबसे पहली बात तो खैर मैं अपने व्यूअर्स को भी बताना चाहूँगा कि ये दो बड़ी मुख्तलिफ दो चीज़ें हैं, कारोबार और मुलाजमत। इन दोनों को भी एक एंगल से देखा नहीं जा सकता। बेसिकली बिजनेस क्या है? बिजनेस इट्स जस्ट एन आइडिया। बिजनेस नाम है एक आइडिया का। अगर आपके पास एक बहुत अच्छा आइडिया है और आप समझते हैं कि वैसे स्किल्स या जो आपका इंटरेस्ट है उससे रिलेवेंट वो आइडिया है, तो आप उसमें आराम से चाहे तो उसमें ग्रो कर सकते हैं, बहुत जल्दी ग्रो कर सकते हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर आपने देखा होगा कि हर साल तकरीबन 4.25 लाख बच्चा MBA की डिग्री लेके पास आउट होता है, बिजनेस की डिग्री लेके। बट अनफॉर्चुनेटली होता ये है कि हमारे इंस्टीट्यूशन ने, हमारे एजुकेशन सिस्टम ने यहाँ बिजनेसमैन डेवलप नहीं किए। वजह उसकी यही कि फाइनेंशियल लिटरेचर ये हमारे बच्चों को नहीं पढ़ाया जाता, जो कि बहुत ही बेसिक सा है, जिसे हम बचपन में पढ़ा करते थे कि कारोबार के बुनियादी उसूल नफ़ा और नुकसान, ठीक है। और एक चीज़ तो तय है कि खुशहाल ज़िंदगी के लिए यू हैव टू बी रिच, आपको अमीर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अमीर होने के फ़ायदे ये हैं कि अगर आप अमीर हैं, अगर आपके पास पैसा है, तो डेफिनेटली कोई भी ख्वाहिशात, कोई भी ऐसी चीज़ जिसका आपका दिल चाहता है या जिसकी आप चाहत रखते हैं वो आपकी पहुँच से दूर नहीं होती, तो आप खुशहाल रहते हैं। दूसरी बात है कि दो मुख्तलिफ मेंटेलिटियाँ हैं, एक कारोबार और एक मुलाजमत पेशा। हमारे यहाँ तकरीबन बहुत से पाकिस्तानी भाई हमारे ऐसे हैं जिन्होंने अपनी तकरीबन 20-20, 25-25 साल जो है उन्होंने मुलाजमत की है बैरून मुल्क में रहकर। और एक अरसे बाद ऐसा होता है कि वो जितनी अपनी सारी जमा पूंजी लेकर जब पाकिस्तान आते हैं और वो जब किसी भी बिजनेस के अंदर हाथ डालते हैं तो फिर उनको बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ता है, जिससे हो ये रहा है कि वो हमारी नई जनरेशन को भी डिमोटिवेट कर रहे हैं और उनको मुलाजमत पे ज़्यादा फोकस करने का कहा जा रहा है कि बाहर जाके मुलाजमत करें, वैसे पैसा बनाएं। ये बात ठीक है कि जॉब से, नौकरी से आप पैसे बना तो सकते हैं, एट द एंड ये कि जितना भी आपने पैसा बनाया लेकिन आप पैसे उसे खर्च नहीं कर सकते जैसे एक बिजनेसमैन खर्च करता है, ठीक है। और बिजनेस के अंदर दो चीज़ें और भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास आइडिया क्या है और आपके अंदर पोटेंशियल क्या है और उसकी मार्केट वैल्यू क्या है। पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिसके अंदर बहुत सारा वैक्यूम है, बहुत सारा स्पेस है, क्योंकि हमें बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं मिलती। और जैसे जस्ट लाइक एग्जांपल है आपके सामने, ऊबर है कहीं में बेसिकली, तो ये ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज है इनकी, लेकिन इनकी अपनी कोई कार नहीं, इनकी अपनी कोई व्हीकल नहीं है, लेकिन इट्स वाज आइडिया जो कि बूस्ट कर गया। देखिए, ऊबर और करीम जो है एक जीनियस आइडिया है, उसमें बगैर आप अपना एक बड़ा पैसे का चंक जो है वो इन्वेस्ट किए और अपने कारोबार को आप रन कर रहे हैं और डेफिनेटली दूसरों लोगों को भी फैसिलिटेट कर रहे हैं। सबसे पहले कारोबार शुरू करते वक्त ये ध्यान में रखें कि आप जो भी बिजनेस आइडिया लेकर आ रहे हैं उससे दूसरों को फ़ायदा क्या पहुंचेगा, सोल्यूशन क्या दे रहे हैं। इसके साथ मेरा एक सवाल है समद साहब के हमने आइडिया डेवलप कर लिया, ओके, ठीक है, हमने अपनी रिसर्च कर ली कि किस प्रोडक्ट में या किस सर्विस में हमने जाना है, ठीक है। अब उसके बाद हमारा फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए? देखिए, फर्स्ट स्टेप तो ये कि बिफोर लॉन्चिंग योर प्रोडक्ट, कि जो भी आपकी प्रोडक्ट होगी डेफिनेटली वो आपके लिए यूनिक सेलिंग प्रोडक्ट होनी चाहिए आपकी, और आपकी उस पर इतनी अच्छी ग्रिप हो कि आप अपने तौर पे भी ये समझें कि ये सर्विस आपसे अच्छी कोई नहीं दे सकता, ठीक है। कॉन्फिडेंस होना चाहिए आपको उस प्रोडक्ट या सर्विस पे। एक और चीज़ हमारे यहाँ हमारे नौजवानों के अंदर एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है, थोड़ी सी नहीं बल्कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, स्पेशली वो अफराद जो जॉब पेशा हैं, जो जॉब छोड़ने से डरते हैं कि मेरा 2 महीने का राशन कैसे चलेगा, मैं कैसे सर्वाइव करूँगा। हाँ, ये बहुत बस बिलीव करें, अल्लाह पे यकीन रखें, तिजारत सुन्नत है, ठीक है। और तिजारत का ही हमें शरीयत ने कहा कि इसमें बहुत बरकत है।
تو دیکھیں ایسے بھی لوگ ہیں, اگر لیٹ سپوز اگر ڈسیبل لوگ ہیں کافی ایسے, یا جن کے وہ بچے جن کے والدین نہیں رہے دنیا میں, تو کیا ان کے بچے بڑے نہیں ہو رہے؟ بالکل ہو رہے ہیں, کیونکہ یہ کام اللہ پاک کا ہے, ہمیں پالنا, ہمارے بچوں کو پالنا اللہ پاک کا کام ہے. تو رسک لیں, اللہ پہ انحصار کریں, اس پہ بھروسہ رکھیں اور چھوڑیں, اور اپنے اوپر آپ کانفیڈنس رکھیں. یہ انسان اپنے اندر اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ میں نہیں کر سکتا, تو وچ مینس دیٹ کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ سب کچھ کر سکتے ہو. صرف آپ کے اندر اللہ نے آپ کو کیا کوالٹیز دی ہیں, کیا خوبی دی ہیں, اپنے آپ کو کھنگالیے, اپنے آپ کو انالائز کریں. اور کاروبار کی سب سے پہلی سیڑھی یہ ہے کہ کسی بھی فیلڈ میں, کسی بھی بزنس میں آپ سب کچھ کر سکتے ہیں, بس صرف اس کے لیے محنت شرط ہے, محنت شرط ہے. اور جو بھی آپ کے مائل سٹونز ہوں, جو بھی آپ کی اچیومنٹ ہو, جو آپ اپنی لائف میں حاصل کرنا چاہتے ہیں, اچیو کرنا چاہتے ہیں, لیٹس سپوز گاڑی ہے, بنگلہ ہے, واٹ ایور یو وانٹ, آپ کو وہ ایک نہ ایک دن ملے گی ضرور. آپ کی ہارڈ ورک آپ کو پے آف لازمی کرے گی, لیکن اس کے لیے کنسسٹنٹلی ہو کے محنت کرنی ہے آپ نے. اور کسی بھی بزنس کے سٹارٹ کرنے سے پہلے سب سے پہلے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس کی پہلے مارکیٹ ریسرچ کریں, کہ جو آئیڈیا آپ کے ذہن میں ہے وہ آیا کوئی اور کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. لیٹس سے کہ ہم لوگ 5 سال کا ایک ٹارگیٹ بنا لیتے ہیں, ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے, اور 5 سال کا ایک ٹارگیٹ بنا کے ہم چلتے ہیں, اور اس کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم کن کن فیز سے گزرتے ہیں اور کیا کیا مشکلات ہمارے سامنے آتے ہیں؟ دیکھیں فرسٹ اسٹیپ یہ کہ آپ 5 سال کا مائل سٹون رکھیں, دیٹس ویری فائن, ویری گڈ, بہت اچھا ہے. لیکن جتنی تیزی سے دور گزر رہا ہے, وقت کے اندر جیسے برکت ختم ہوتی ہے, آپ اپنے مائل سٹون سیٹ کریں 1 سال کے لیے, ٹھیک ہے. لیٹ سپوز میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ 1 سال کے اندر 1 سال کا آپ کا ٹارگیٹ ہوگا, اس کے اندر آپ نے ایوری کوارٹر آپ نے مائل سٹون سیٹ کرنے کہ مجھے ایوری کوارٹر میں مجھے یہ مائل سٹونز کو اچیو کرنا ہے, نمبر 1. نمبر 2 از دیٹ کہ آپ بھلے ہی یہ جانتے ہوں کہ ان 3 ماہ کے اندر, پہلے کوارٹر کے اندر میں بھی شاید میں 1 ملین یا 1.5 ملین تک ٹچ نہ کر پاؤں, لیکن آپ نے ٹارگیٹ سیٹ کرنا ہے 1 ملین کا. اگر آپ 1 ملین کا ٹارگیٹ سے 2 ملین کا یا 1.5 ملین کا ٹارگیٹ سیٹ کریں گے تو ایٹ لیسٹ یو کین ریچ 70 to 80%. تو بڑا سوچیں, بڑا گول رکھیں, اس کے لیے محنت کریں. ایٹ لیسٹ آپ 1 سال میں نہیں کر پائیں گے, لیکن 2 سال میں 3 سال میں ڈیفینیٹلی آپ اپنے گولز کو اچیو کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اب میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گا جو کہ بہت ہی زیادہ جس پہ فوکس کیا جاتا ہے, وہ یہ ہے کہ ایک میتھ ہے کاروباری افراد کے لیے جو خاص طور پہ کہی جاتی ہے کہ پیسہ کبھی بھی اپنے کاروبار جو ہے وہ کبھی بھی اپنے پیسے سے نہ کرو, ٹھیک ہے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ کیا یہ میتھ صحیح ہے, اس پہ ورکنگ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. دوسرا, لیٹس سے کہ پیسہ میرا اپنا ہے, ٹھیک ہے, تو کیا مجھے کسی ایسے ماڈل پہ کام کرنا چاہیے جس ماڈل پہ آج کل بہت بیشتر کمپنیز کام کر رہی ہیں کہ وہ اپنے ریسورسز یوز نہیں کرتی, ٹھیک ہے, ریسورسز دوسروں کے یوز کرتی ہیں, پیسہ وہ ایک جو ہمارا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جس پہ بیشتر بزنس مین نہیں لگاتے ہیں, وہ ہے ایڈورٹیزمنٹ. تو ریسورسز لیٹ سے آ کے اگر آپ کو دوسری مل جاتی ہیں, دوسرے لوگوں سے مل جاتی ہیں, تو آپ وہ پیسہ اپنی ایڈورٹیزمنٹ پہ لگا دیں. تو کیا یہ دونوں ماڈل جو ہیں وہ پریفریبل ہیں, یا دونوں میں سے کوئی ایک ماڈل ہے جس پہ ہم بہتر طریقے سے کام کر لیتے ہیں؟ دیکھیں اس کے اندر بھی بہت ساری چیزیں ہیں, بہت بے تحاشا چیزیں ہیں اس کے اندر. میں اسٹارٹ کروں گا سب سے پہلے تو یہ کہ بزنس کے لیے پیسے کا ہونا ضروری نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, کیوں سمجھتا ہوں کہ آپ کا آئیڈیا اور اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ اس پہ انویسٹمنٹ ہو سکے, بٹ یو ڈونٹ نیڈ ٹو انویسٹ یور اور منی, ٹھیک ہے, نمبر 1. اور نمبر 2, کوئی بھی بزنس نیچ ہو, چاہے وہ کارپوریٹ لیول پہ ہو یا کنزیومر اینڈ پر ہو یا لوکل پبلک کے لیے ہو, ایڈورٹائزمنٹ از اے کی ایلیمنٹ. اس کے بغیر آپ کیسے کام کر سکتے ہیں؟ میں اگر ایک گھر میں بیٹھا ہوں, اگر مجھے کچھ بیچنا ہے, تو جب تک کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوگا میں کیا کر رہا ہوں, تو مجھے ڈیفینیٹلی جا کے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا پڑے گا, مارکیٹ کرنا پڑے گا کہ میں یہ کام کرتا ہوں, میں یہ بیچتا ہوں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں گا, اور اس کے اندر ایسا بھی ہوگا کہ آپ کے آئیڈیا کو لوگ مذاق اڑائیں گے, ڈیمورلائز کریں گے, لیکن آپ نے ان سے جو ہے گھبرانا نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2 کہ بہت سے ایسے فیزز آئیں گے جس میں آپ کا دل ایسا بھی کرے گا کہ 1 مہینے بعد 2 مہینے بعد آپ سوچیں گے یار میں یہ نہیں یہ کر لوں, یہ نہیں یہ کر لوں, لیکن آپ نے ہٹا نہیں ہے وہاں سے. اسٹے فوکس کرنا ہے اس پر جو آپ کر رہے ہو. میں بشیر احمد صاحب کی بات کروں گا, جو بشیر احمد ٹیکسٹائل کا آنر ہیں, اور 70s میں, اور ان کے پاس فقط انہوں نے دوستوں سے پیسے ادھار لے کے غالباً یورپ کا انہوں نے وزٹ کیا تھا. اس وقت ایکسپینس کا تقریباً آیا تھا 70-80 ہزار روپے 1 لاکھ کے قریب کا. اور بیسیکلی وہ بشیر احمد صاحب وہ ہیں جنہوں نے ڈائنام انوینٹ کیا
किया है दुनिया भर की, इंट्रोड्यूस करा है Introduce करा है पाकिस्तान हमने। के एंड से पूरी दुनिया में इंट्रोड्यूस। जब वो यूरोप गए, यूरोप जाकर उन्होंने जब अपनी अपना इंट्रोडक्शन किया और उन्होंने जब अपने डायनामिक के आगे रिप्रेजेंट किया क्लाइंट्स के आगे, तो काफ़ी क्लाइंट्स ने ये कहा कि ठीक है ये बहुत अच्छा है, लेकिन हम पाकिस्तान से पोजरी वगैरह वगैरह और चीज़ें मंगवाते हैं, लेदर वगैरह ये मंगवाते हैं, आप हमें ये प्रोवाइड करें। लेकिन उनका एम क्या था, उनका गोल क्या था, उनका फोकस क्या था कि जी मैं ये बनाता हूँ और यही बेचता हूँ, ये मेरा यूनिक सेलिंग प्रोडक्ट है, मैं इसी पे काम करता हूँ। तो गोया कोई भी चीज़ हो, आप कोई भी काम करें, किसी भी चीज़ पे काम करें, उस पर फोकस रखें।